अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूँगी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बारे में। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ये बॉर्न पाकिस्तान में हुई थी। आज से 20 साल पहले डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अगवा कर लिया गया था। यह अमेरिका के बहुत ही ख़तरनाक जेल में कैद है और आज भी अमेरिका के FMC बार्गवेल में मौजूद है। लेकिन क्या वजह थी जो अगवा की गई और इन्हें 86 साल कैद की सज़ा सुनाई गई? ऐसा क्या फार्मूला तैयार किया गया था जिससे वो अमेरिका के बदतरीन जेल में कैद है? आज डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के रिहा के लिए क्या क्या कोशिशें की जा रही हैं? अल्लाह पाक उन्हें रिहा करें और अपने मुल्क उन्हें वापस भेजें कि वो जल्द रिहा हो जाए। इन सब के बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। अगर मैं इनके ख़ानदान के बारे में बात करूं तो ये सिंपल फैमिली से बिलोंग करती हैं, पढ़ी लिखी फैमिली से इनका ताल्लुक़ है। इनके वालिद का रुझान दीन की तरफ ज़्यादा था, दीन की तालीम की तरफ। इनके वालिद ने दुनिया की तालीम के साथ साथ दीन की तालीम भी दिलवाई। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी बहुत ही अक्लमंद जहन वाली खातून थी और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी हाफिज़ कुरान भी थी। इनको 300 साल पहले पैदा होने वाले ज़हीन तरीन लोगों में शुमार किया जाता है। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के ख़ानदान में लड़कियों की जल्दी शादी कर दी जाती है। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी और इनके भाई अमेरिका गए थे। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को यूनिवर्सिटी ऑफ हॉस्टन में स्कॉलरशिप अप्लाई करने को कहा उनके भाई ने। इस तरह डॉक्टर आफिया सिद्दीकी तालीम हासिल करने अमेरिका चली गई। इसके बाद इन्हें MIT यानी दुनिया के बेहतरीन यूनिवर्सिटी में उनको स्कॉलरशिप मिला, इन्हें ऑफ़र मिली तो उन्होंने वहाँ से बायोलॉजी में ग्रेजुएशन किया और काफ़ी रिसर्च में अवार्ड हासिल किया। इसके बाद इन्होंने PhD भी की। कहा जाता है कि तालीम के दौरान डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने रिसर्च भी की थी जहां अमेरिका के बड़े बड़े साइंटिस्ट भी नहीं कर पाए। इस रिसर्च का इस्तेमाल करते हुए एक बेहतरीन निज़ाम बनाया जा सकता था। यानी ऐसा उन्होंने क्या इजाद किया था, अल्लाहु आलम, मुझे तो नहीं पता और हम सब भी अभी नहीं जानते क्योंकि वो बहुत ज़हीन खातून थी। तो अमेरिकी इदारों में ख़बर दी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के पास बहुत अहम रिसर्च है, अगर जो पाकिस्तान के हाथ लगी तो हमारा बहुत नुकसान होगा। इस तरह डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से वो रिसर्च हासिल करने के लिए कोशिश करना शुरू कर दी लोगों ने और उन्हें पता था कि अगर ये रिसर्च अमेरिका के हाथ लग गई तो ये मुस्लिम के ख़िलाफ़ उसे यूज़ करेंगे, जिसकी वजह से डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने वो रिसर्च को अपने पास रखी। उन्होंने ऐसे रिसर्च कर रखे थे कि कुरान के सही मानों में तालीम दी जा सकती थी। उन्होंने कई तकरीर में सबसे कहा अब मुस्लिम को एक साथ मिलकर खड़े होना चाहिए। इनका फोकस था बच्चे कुरान पर फोकस करते हुए दुनियावी तालीम कुरान के ज़रिए हासिल करें और वो बिजनेस कुरान के ज़रिए से सिखाया जाए। इन्हें टिप्स भी कुरान के ज़रिए से ही सिखाया जाए। एक मुल्क को चलाने के लिए कुरान और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सिखाया जाए। इनकी शादी 1995 में डॉक्टर अमजद खान से हो गई थी और इनका पहला बेटा अहमद पैदा हुआ। इनकी शादीशुदा ज़िंदगी ठीक नहीं थी। यह अमेरिका में 12 साल रहने के बाद ये पाकिस्तान आई अपने 3 बच्चों के साथ। 31 मार्च 2003 के दिन कराची में एक टैक्सी में सवार हुई। वो इस्लामाबाद फ़्लाइट के लिए एयरपोर्ट जा रही थी, लेकिन इन 4 को रोका और टैक्सी से निकाल लिया। अगले 5 साल तक उनका पता नहीं रहा और अमेरिकी इदारों ने आफिया सिद्दीकी के घर वालों से कांटेक्ट किया और उनके बड़े बेटे अहमद को उनकी खाला फौजिया सिद्दीकी को सौंपा गया। फिर DNA टेस्ट के बाद उनकी बेटी मरियम को सौंपा गया। डॉक्टर आफिया को अफ़गानिस्तान के बगराम में रखा गया था। 2006 में
معظم بیگ کی ایک کتاب اینیمی کاموننٹ کے نام سے آئی۔ معظم بیگ بگرام کوانٹا نامی جیل میں رہ چکے تھے۔ انہوں نے ذکر کیا کہ بگرام جیل میں ایک عورت کی انتہائی دردناک چیخیں سنائی دیتی تھی، لیکن ہو سکتا ہے وہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی ہی ہو، لیکن یہ بات یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا۔ 2008 میں ڈاکٹر عافیہ کو قید سے رہا کیا گیا۔ ان کے پاس ایک بچے کو لے کر گیا اور کہا یہ آپ کا بیٹا ہے۔ وہاں سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی اور ان کے بچے کو قتل کرنے کا ارادہ کیا۔ یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عافیہ کو ان کے بچے کے ساتھ گورنر ہاؤس جانے کو کہا گیا ہے۔ وہ وہاں جانے کے بجائے مسجد کی طرف دوڑی اور وہیں گر پڑی کمزوری کی وجہ سے، لیکن امریکہ کی طرف سے یہ بیان دیا جاتا ہے کہ فوزیہ صدیقی جو ان کی سسٹر تھی، خبر دی جاتی ہے اور کہا یہ کہ عورت بہت ہی خطرناک ہے اور اس کے ساتھ ایک بچہ ہے اور ان کے دیکھتے ہی ان کو شوٹ کر دیا جائے گا، لیکن یہ جھوٹ خبر تھی اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی پر الزام لگایا گیا تھا کہ انہوں نے امریکی فوجیوں پر حملہ کرنے کا الزام لگایا، لیکن ڈاکٹر عافیہ اتنی کمزور حالت میں تھی کہ کسی پر کیسے حملہ کرتی، اور یہ جھوٹا الزام تھا۔ 2010 میں ان کی پیشی ہوئی عدالت میں تو ان کے دانت ٹوٹے ہوئے تھے۔ اتنی تشدد ان کے ساتھ ہوئی، اور اللہ عالم کتنی تشدد ان کے ساتھ ہو رہی ہے۔ اللہ پاک ان کو ان کے ملک میں واپس بھیجے، آمین یا رب العالمین۔ آپ لوگ بھی دعا کریں۔ اور کافی زخم تھے اور زنجیروں میں جکڑا گیا تھا۔ وہاں ان کے بھائی بھی موجود تھے، لیکن انہیں ڈاکٹر عافیہ سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس پیشی کے دوران ڈاکٹر عافیہ کے حق میں تھے، جتنے بھی ان کے گواہ تھے، ثبوت تھے، ان کے حق میں تھے۔ اس کے باوجود بھی ڈاکٹر عافیہ کو قید کی سزا سنائی دی گئی، 86 ایئر کی، 86 سال کی سزا سنائی گئی۔ آج بھی وہ امریکہ کے جیل میں ہیں۔ سوچیں، وہ خاتون اتنی ذہین تھی، وہ سسٹر اتنی ذہین تھی، آج بھی وہ زندہ ہے۔ اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ ان کی بہن کافی پریشان ہے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ ہم دعا کر سکتے ہیں۔ لٹرلی میں جب ان کے بارے میں جب ویکیپیڈیا پہ پڑھا میں نے، تو مجھے اتنی شدید تکلیف ہوئی، اتنی شدید کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ اس بہن پہ کیا گزرتی ہوگی جو اس کی بہن اتنی دور ہے۔ ریسنٹلی ان کی ملاقات بھی ہوئی تھی، تو انہوں نے بات بھی کی ان سے، مگر وہ کافی زیادہ کمزور ہو گئی ہیں۔ اوبویسلی تشدد، اتنی ٹارچر ہوگی تو کمزور انسان ہو جائے گا۔ اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، آمین یا رب العالمین۔ آپ سب لوگ کمنٹ میں دعا کریں، آمین لکھیں، اور ان کے لیے زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں کہ وہ اپنے گھر تک جائیں۔ اور زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا، کون کس پہ کیا نہیں معلوم، اور ویسے بھی پوری دنیا اسلام کے پیچھے پڑی ہے، پوری دنیا اسلام کے پیچھے پڑی ہے۔ سب اسلام کے پیچھے پڑ رہے ہیں، مگر کوئی اسلام کو نہیں پڑھ رہا ہے۔ اسلام کو، قرآن کو جانیں گے تب پتہ چلے گا کہ اسلام نے کبھی دہشت گردی بتائی ہی نہیں ہے۔ قرآن میں کہیں نہیں لکھا ہے کہ دہشت گردی ہے۔ کوئی قرآن پڑھنے، ایون ہمارے مسلمان بھائی بھی ایسے ہیں جو قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھتے ہیں۔ میں اپنے آپ کو بھی کہتی ہوں کہ ایک ٹائم تھا کہ میں بھی نہیں پڑھتی تھی۔ اللہ معاف کرے۔ اپنے گناہوں کو زیادہ بتانے سے بہتر ہے کہ اس گناہ کو اللہ سے کہیں اور اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے۔ اور میں ایک بات کہنا چاہوں گی ان بہن کے بارے میں، کیونکہ یہ حافظ قرآن تھی، سوچے، اور جب قرآن، دین اور دنیا، بولتے ہیں نا کہ اگر آپ کو قرآن کی سمجھ اچھے سے آ گئی نا کہ آپ کے لیے دنیا آسان ہو جائے گی۔ کیوں؟ کیونکہ قرآن میں وہ ہر چیز کی بات بتائی گئی ہے، وہ ہر ایک چیز بتایا گیا ہے جو آپ اپنی لائف میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور بے شک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو اس دنیا میں بتا کے گئے ہیں وہی سچا ہے، وہی حق ہے۔
انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔